अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। तेलंगाना में कोरोना वायरस कम्युनिटी स्प्रेड नहीं हुआ। मुस्बित केसेस में इजाफे के बावजूद हालात से निपटने महकमा सेहत बिल्कुल तैयार। वजीर आला ने लिया जायजा। रियासत में 27,000 अफराद घरों में क्वारंटाइन कर दिए गए। लॉकडाउन से मुतासरा अफराद को राशन की फराहमी। मरकज को चीफ सेक्रेटरी का जवाब। गरीबों के साथ गैरतमंद मुतवस्सित तबके तक रसाई। बड़े पैमाने पर राशन किट सरबराह करने अकबरुद्दीन अवैसी की मसाई। और कोरोना वायरस को मजहबी रंग देना मुनासिब नहीं। मुआयने जंगी खतूत पर किए जाएं। चावल और रकम की इजराई जल्द से जल्द करें। उत्तम कुमार रेड्डी का मुतालबा। तेलंगाना में कोरोना वायरस कम्युनिटी स्प्रेड नहीं हुआ, लेकिन मुस्बित केसेस में तेजी से इजाफा होता जा रहा है। महकमा सेहत के मुताबिक दिल्ली के मरकज से आने वाले 1090 अफराद हैं। इन तमाम के मुआयने किए जा रहे हैं। तमाम क्वारंटाइन मराकज पर डॉक्टर्स और नीम तिब्बी अमले को तैनात किया गया है और साथ ही साथ तिब्बी अमले के तहफ्फुज के लिए इकदाम किए गए हैं। और इन मराकज पर N95 मास्क और PPE की किट्स भी फराहम किए जा रहे हैं। रियासत में 6 लैब 24 घंटे काम कर रहे हैं। मुस्बित केसेस में इजाफा होने पर इनके इलाज के लिए तमाम सहूलतें तैयार रखी गई हैं। 5 लाख N95 मास्क और 5 PPE किट्स, 500 वेंटिलेटर्स, 5 लाख कोरोना किट्स, 25 लाख ग्लव्स खरीदे गए हैं। गच्चीबौली में 2 दिन के अंदर में 1500 आइसोलेटेड बेड भी दस्तयाब रहेंगे। इतवार के दिन वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने रियासत की मौजूदा सूरत हाल पर आला ओहदेदारों के साथ तबादला ख्याल किया। इन्होंने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि आइसोलेटेड वार्ड्स के अफराद को जल्द से जल्द मुआयना किया जाए। इसके अलावा सफेद राशन कार्ड होल्डर्स को 12 किलो मुफ्त चावल और 1500 रुपए की रकम तकसीम की मौसर अमलावरी की जाए। चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने कहा है कि हुकूमत तेलंगाना कोरोना वायरस से अवाम को बचाने मौसर इक़दाम कर रही है। 27,000 अफराद को घरों पर क्वारंटाइन किया गया। दिन में 2 वक्त इनकी तिब्बी जांच के लिए मुश्तरका टीमें तश्कील दी गई हैं। 2200 अफराद को सरकारी ज़ेरे इंतजाम क्वारंटाइन किया गया है। काबिनी सेक्रेटरी राजीव गोबा ने तमाम रियासतों के चीफ सेक्रेटरीज, हेल्थ सेक्रेटरीज और ज्यादा मुतासरा अजला के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स, म्युनिसिपल कमिश्नर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए कोरोना वायरस की सूरत हाल का जायजा लिया। सोमेश कुमार ने बताया कि वजीर आला के चंद्रशेखर राव की हिदायत पर लॉकडाउन से मुतासरीन को ग़िज़ा, चावल और रकमी इमदाद दी जा रही है। हुकूमत ने दीगर रियासतों से ताल्लुक रखने वाले नकल मुकाम करने वाले मजदूरों की निशानदही मुकम्मल कर ली है। समाजी दूरी को बनाए रखने को यकीनी बनाने इक़दाम किए गए हैं। स्पेशल चीफ सेक्रेटरी महकमा सेहत शांति कुमारी, सेक्रेटरी BRNRD संदीप कुमार सुल्तानिया, सरफराज अहमद और दीगर आला ओहदेदार इस वीडियो कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। रियासत तेलंगाना बिलखुसूस हैदराबाद में मुफ्त चावल की तकसीम पर मौसल अमर आवरी न होने की वजह से अवाम को काफी मुश्किलात से दो चार होना पड़ रहा है। 1 अप्रैल से तकसीम का अमल शुरू हुआ। 5 दिन गुजर जाने के बावजूद भी राशन की दुकानों के पास बदनज़मी की सूरत हाल बरकरार रही। हफ्ते के दिन मजलिस के रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा कादरी की शिकायत पर इतवार के दिन एडिशनल कमिश्नर ट्रैफिक अनिल कुमार, DCP ट्रैफिक के बाबू राव और एडिशनल DCP साउथ जोन रफीक ने किशनबाग, पुराना पुल, दूध बौली, फलकनुमा, काले पत्थर और दिगर इलाकों का दौरा करते हुए हालात का जायजा लिया। राशन डीलर्स का कहना है कि हुकूमत की जानिब से किसी भी दुकान से राशन हासिल करने की सहूलत फराहम करने के बाद अवाम अपने करीबी दुकाना से राशन हासिल करने की कोशिश कर रही है, जिसकी वजह से अवाम का हुजूम एक ही दुकान पर जमा हो रहा है। इस मौके पर एडिशनल कमिश्नर ट्रैफिक अनिल कुमार ने अवाम से अपील की है कि वो समाजी फासले को बरकरार रखें। इन्होंने अवाम को तयक़ुन दिया कि अप्रैल के पूरे महीने में चावल की तकसीम अमल में लाई जाएगी।
انہوں نے पुलिस मुलाजिमीन को हिदायत दी कि वो राशन की दुकानों के पास समाजी फासला बरकरार रखने के लिए इक़दाम करें। अजीम तर बल्दिया हैदराबाद के मेयर बीर राम मोहन ने अवाम से अपील की है कि वो रजाकाराना तौर पर गरीब अवाम में इमदाद तकसीम न करें। बल्दिया दफ्तर में दिल्ली पब्लिक स्कूल और पल्लवी स्कूल ने 1100 खानदान के लिए जरूरी अशिया की तकसीम के लिए अपना अतिया GHMC के जरिए दिया। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए मेयर ने कहा कि रजाकाराना तौर पर तकसीम के दौरान समाजी फासले को नजरअंदाज किया जा रहा है, इसलिए बल्दिया की जानिब से खुसूसी सेल कायम किया गया है। अपने अतियात जमा करें। इन्होंने कहा कि राशन की दुकानों पर चावल की तकसीम के दौरान भी समाजी फासला नहीं है। सर्वर डाउन होने की वजह से मुश्किलात पेश आ रही हैं। अवाम सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा करे। चावल और रकम हर मुस्तहक अफराद को दी जाएगी। वजीर बरकी जगदीश्वर रेड्डी ने कहा है कि रात 9 बजे अवाम अपने मकानात की लाइट बंद करने से तेलंगाना पावर ग्रिड पर कोई असर नहीं पड़ेगा। हुकूमत और बरकी महकमा इस सिलसिले में मुतहर्रिक है और तमाम एहतियाती इक़दाम किए जा रहे हैं। इन्होंने एक बयान जारी करते हुए कहा कि सोशल मीडिया पर जारी खबरों में कोई सच्चाई नहीं है। इन्होंने आवाम को मशवरा दिया कि दिया जलाने से पहले अपने हाथ अच्छी तरह से धो लें, क्योंकि सैनिटाइजर लगे हाथों से दिया जलाया जाएगा तो हाथ भी जल सकते हैं। सैनिटाइजर में स्प्रेड होता है, इसलिए अवाम मुतहर्रिक रहें। कोविड-19 पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की जानिब से पार्लियामेंट के फ्लोर लीडर्स के साथ 8 अप्रैल को तलब की गई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मदऊ न किए जाने पर सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने शदीद रद्द अमल का इजहार किया। अपने ट्वीट पैगाम में इसे हैदराबाद और औरंगाबाद के अवाम की तौहीन करार दिया। इन्होंने सवाल किया कि इन शहरों की अवाम क्या कमतर इंसान हैं? इनके मुंतखब नुमाइंदों को जो इनके अवाम के मुआशी मुश्किलात व इंसानी मुसीबतों को पेश करते हैं, क्यों नजरअंदाज किया गया? कायद मजलिस मुकन्नना पार्टी अकबरुद्दीन अवैसी ने कोरोना वायरस से तहफ़्फ़ुज़ के लिए नाफिज किए गए लॉकडाउन के मुतासरीन को राशन पहुंचाने का बड़े पैमाने पर आगाज किया। इन्होंने ऐसे मुस्तहक़ीन की तहक़ीक़ात के बाद निशानदही भी करवाई जो हकीकत में भूखे हैं, लेकिन समाज के सामने हाथ नहीं फैलाते। ऐसे अफराद तक पहुंच पाकर उनके घरों तक वो राशन किट पहुंचा रहे हैं। हर किट चावल, दालें, आटा, प्याज, शक्कर, पत्ती, इस तरह 11 मुख्तलिफ अशिया पर हर किट मुश्तमिल है। 1 करोड़ 25 लाख रुपए की मालियत की इन अशिया खुर्दनोश की मियार व मकदार का वो खुद जायजा ले रहे हैं। ये इमदाद सिर्फ उनके हल्के इंतखाब चंद्रायन गुट्टा तक महदूद नहीं, बल्कि वो रियासत के बिला लिहाज मजहब व मिल्लत उन मुस्तहक खानदानों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं जो इस लॉकडाउन की वजह से बेहद परेशान हैं। इन अशिया की पैकिंग का काम दिन रात जारी है। पैकिंग अमले को पूरी तरह सैनिटाइज किया गया है। समाजी दूरी के अलावा उन्हें पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट भी दिया गया है ताकि हिफ्ज़ान सेहत का मुकम्मल ख्याल रखा जा सके। इतवार के दिन 7000 खानदानों तक ये राशन किट्स पहुंचाए जाएंगे। हफ्ते को भी इन्हीं मिकदार में ये किट्स तकसीम किए गए। तकसीम का ये सिलसिला जारी रहेगा। किट्स के अलावा उन्हें ले जाने वाले ट्रक्स की भी वो जांच कर रहे हैं। कतारों में ठहराने के बजाय वो जिन जिन मुस्तहक़ीन तक ये अशिया पहुंचा रहे हैं, उनसे भी न सिर्फ समाजी दूरी को बरकरार रखा जा रहा है, बल्कि इससे गरीबों के अलावा कई मुतवस्सित खानदान भी मुस्तफिद हो रहे हैं।
رکن اسمبلی ملک پیٹ احمد بلالہ نے حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے ڈویژنز میں اجناس کی کٹس تقسیم کیے۔ اس موقع پر آسمان گڑھ، حمال بستی، پولیس لائن اور سعید آباد ڈویژن کے تمام علاقوں میں قریب 1000 پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ علاوہ ازیں قدیم ملک پیٹ ڈویژن کے علاقے جات میں بھی مذکورہ اجناس تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر سماجی فاصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے زائد از 1 میٹر کا فاصلہ رکھا گیا تاکہ کرونا وائرس کی روک تھام ہو سکے۔ اس موقع پر مجلسی لیڈرز اور کارکن موجود تھے۔ رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری کے ہاتھوں مرتضی نگر گراؤنڈ پر اجناس کے پیکٹس تقسیم کیے گئے جو شاہ غوث ہوٹل کے مالک ربانی نے فراہم کیے تھے۔ واضح ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے مزدور پیشہ اور غریب طبقہ بری طرح متاثر ہے، جس پر اہل خیر حضرات ان کے امداد کے لیے آگے آ کر راحت پہنچا رہے ہیں۔ رین بازار بلدی ڈویژن کے علاقے میں مرتضی نگر کے پلے گراؤنڈ میں یہ کورونا وائرس کی طرف سے جو مصیبتیں عوام کو ہو رہی ہے اس کے لیے غریبوں میں امداد کی تقسیم کی گئی۔ یہ تقسیم نقیب ملت برسٹر اسدالدین صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر شاہ غوث ہوٹل کے مالک ربانی صاحب کی طرف سے کی گئی۔ جو بھی غریب مفلس لاچار لوگ ہیں ان کی امداد کی جا رہی ہے۔ ایسے صاحب خیر بے شمار لوگ ہیں جو اپنی بستی میں غریبوں کی امداد کر رہے ہیں، دل کھول کے امداد کر رہے ہیں۔ اور ربانی صاحب تو 5ویں مرتبہ یہ تقسیم کر رہے ہیں، ہر بستی میں جا کے انہوں تقسیم کیے۔ میں مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے ربانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس موقع پر ہمارے اس علاقے کے رین بازار کے کارپوریٹر واجد علی خان صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ یہاں جو انتظامات کیے گئے ہیں تمام صدور معتمدین اس میں حصہ لے کے ہوئے یہ انتظامات کیے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ بھی یہ امدادی کاموں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ حلقہ اسمبلی بہادر پورہ کے تمام ڈویژنز میں اجناس کے پیکٹس کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ رکن اسمبلی محمد معظم خان نے مقامی رکن بلدیہ کو اجناس کی تقسیم کی ذمہ داری سونپی۔ جہنما کے مختلف علاقوں میں اجناس کے پیکٹس گھروں پر پہنچائے جا رہے ہیں۔ مجلس کی اس سماجی و فلاحی خدمت سے غریب اور محنت کش طبقہ مستفید ہو رہا ہے جو کرونا وائرس کے وبا سے بے روزگار ہو سکتا ہے۔ رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے گولکنڈہ کے علاقے میں اجناس کے پیکٹس تقسیم کیے۔ مقامی افراد نے سینکڑوں کی تعداد میں مجلس کی اس فلاحی خدمت سے استفادہ کیا۔ تقسیم راشن کے دوران صدر مجلس و رکن پارلیمان بیرسٹر اسدالدین اویسی نے بھی پہنچ کر معائنہ کیا اور عوام کو سماجی فاصلے کو برقرار رکھنے کے لیے کہا۔ حلقہ اسمبلی گوشہ محل میں بھی اجناس کی تقسیم کی گئی۔ جام باغ ڈویژن میں پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ مقامی افراد نے سینکڑوں کی تعداد میں راشن کے کٹس حاصل کیے۔ مجلس کی اس سماجی خدمت سے غریب اور بے روزگار طبقہ مستفید ہو رہا ہے جو کرونا وائرس کی وبا سے بے روزگار ہو گیا تھا۔ اس موقع پر انچارج حلقہ اسمبلی گوشہ محل رحمت بیگ اور ظفر خان موجود تھے۔ صدر پی سی سی اتم کمار ریڈی نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کو مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے جو بالکل غلط اور نامناسب بات ہے۔ ہم سب کو مل کر اس کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ فیس بک پر کانگریس کیڈر اور عوام سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی حکومت کے ساتھ کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے پورا تعاون کرے گی۔ لاک ڈاؤن کے بعد غریب عوام، مزدور اور غیر آبائی مزدوروں کی مدد کے لیے گاندھی بھون میں کنٹرول روم قائم کیا گیا ہے اور غریب عوام میں امداد کی فراہمی کے لیے قائدین کے گروپس بھی تشکیل دیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ضلعی صدور اور سٹی کانگریس کمیٹیاں زائد ذمہ داری لیتے ہوئے پریشان حال عوام کو امداد کریں۔ انہوں نے کہا کہ جو بھی فون کال موصول ہوں اس پر فوری کارروائی کی جائے۔
انہوں نے کہا کہ 12 کلو مفت چاول اور 1500 روپے دینے کا اعلان کیے ہوئے 12 دن ہو چکے ہیں، لیکن اب تک عوام چاول اور رقم سے محروم ہے۔ ریاست بھر میں 27 لاکھ راشن کارڈ ہولڈرز ہیں، جبکہ صرف 22 لاکھ راشن کارڈ ہولڈرز کو چاول تقسیم کیا گیا۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ عوام میں چاول اور رقم تقسیم کی جائے اور حکومت پر زور دیا کہ تلنگانہ میں 25,000 سے زائد افراد کوارنٹائن میں ہیں، ان افراد کے ٹیسٹ جنگی خطوط پر کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ ان حالات میں کانگریس کارکن ذمہ داری کے ساتھ ایک فوجی کی طرح کام کریں۔ لاک ڈاؤن کے پیش نظر بی جے پی اپنا یوم تاسیس نہیں منا پا رہی ہے، اس لیے ملک کی عوام سے وزیر اعظم نے دیا جلانے کی اپیل کی۔ سابق رکن راجیہ سبھا وی ہنمنتراؤ نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ دیا جلانا کوئی سائنٹیفک عمل نہیں۔ اس بارے میں راہل گاندھی نے بھی سوال کیا۔ انہوں نے کہا کہ دیا جلانے سے کورونا وائرس سے کس طرح محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اس تعلق سے وزیر اعظم نریندر مودی اور بی جے پی قائدین کو خلاصہ کرنا ہوگا۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد میں سڑکوں کی مرمت کا کام تیزی سے جاری ہے۔ لاک ڈاؤن کے پیش نظر بلدیہ نے ایجنسی کو سڑکوں کی مرمت کے کام کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ اس کے لیے زونل کمشنر، ایگزیکٹو انجینئرز، پولیس عہدیدار کے ساتھ ایک کمیٹی تشکیل دی گئی جو CRMP پروجیکٹ کے تحت سڑکوں کی مرمت کا کام کریں گے۔ گزشتہ 2 دنوں سے شہر کے مختلف علاقوں میں سڑکوں کی مرمت کے کام تیزی سے جاری ہیں۔ لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے ٹریفک کا مسئلہ نہیں، اس لیے 24 گھنٹے کام جاری ہے۔ CRMP پروجیکٹ کے تحت 709 کلومیٹر سڑکوں کا کام کرنا، اس پروجیکٹ کے تحت 1,839 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ پہلے مرحلے کے تحت 50% سڑکوں کا کام مکمل کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میئر رام موہن نے SRDP کے تحت شہر میں زیر تعمیر فلائی اوور برج کے جاری کاموں کا جائزہ لیا۔ اتوار کے دن IS صدن کے پاس زیر تعمیر فلائی اوور اور بہادرپورہ فلائی اوور برج کے کاموں کا جائزہ لینے کے بعد انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ لاک ڈاؤن کے دوران ٹریفک اور دیگر مسائل نہیں ہیں، اس لیے جنگی خطوط پر یہ کام کیے جا رہے ہیں۔ برجز کے کاموں کی تکمیل کے لیے جو وقت کا تعین کیا گیا تھا، اس سے پہلے ہی مکمل کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ تلنگانہ میں کورونا وائرس کمیونٹی سپریڈ نہیں ہوا، مثبت کیسز میں اضافے کے باوجود حالات سے نمٹنے محکمہ صحت بالکل تیار، وزیر اعلیٰ نے لیا جائزہ۔ ریاست میں 27,000 افراد گھروں میں کوارنٹائن کر دیے گئے، لاک ڈاؤن سے متاثرہ افراد کو راشن کی فراہمی، مرکز کو چیف سیکرٹری کا جواب۔ غریبوں کے ساتھ غیرت مند متوسط طبقے تک رسائی، بڑے پیمانے پر راشن کٹ سربراہ کرنے اکبر الدین اویسی کی مساعی۔ اور کورونا وائرس کو مذہبی رنگ دینا مناسب نہیں، معائنے جنگی خطوط پر کیے جائیں، چاول اور رقم کی اجرائی جلد سے جلد کریں، اتم کمار ریڈی کا مطالبہ۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔